अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा फ्रेंड्स, आज का जो मेरा रिएक्शन है ये आपने कंप्लीट वॉच करना है और इसमें आज मैं बात करूँगी शुएब जवेरिया से रिलेटेड और उनके न्यू बेबी से रिलेटेड, और हेटर्स को दूंगी एक मैसेज। तो पहले बात कर लेते हैं हम शुएब जवेरिया के ऊपर। फ्रेंड्स, ये जो है कपल जो है ये सितारा का बहुत बड़ा जो है वो हेटर रह चुका है और है भी, अभी भी स्टाइल अपना चेंज किया है लेकिन हेट स्पीच नहीं चेंज की इसकी, वो जिसे मैं कहती हूँ डुगडुगी, इसकी वाइफ को मैं कहती हूँ। और फ्रेंड्स, इस बंदे ने जो है कहा था कि सितारा ने मेरा कंटेंट चुराया है, मेरा जो कंटेंट था वो दूसरी शादी से रिलेटेड था और मैंने जो है वो वाईटी के ऊपर अपने चैनल के ऊपर अपनी दूसरी शादी की थी और सितारा ने उसी कंटेंट को चुराया और उसने वही सब कुछ साजिद के लिए किया और वो वायरल हो गई, तो ये सितारा का दुश्मन बन गया। अब रियलिटी इसमें कहाँ तक है ये तो वक्त ही बताएगा। जैसे कि थोड़ी थोड़ी चीज़ें थोड़ी थोड़ी चीज़ हर रियलिटी की खुल रही है, हर रियलिटी की एक एक लेयर खुल रही है। वक्त के साथ साथ वक्त बहुत बड़ा उस्ताद है जी, बहुत कुछ सिखा देता है और बहुत कुछ दिखा भी देता है। फ्रेंड्स, शुएब जो है वो काफ़ी अरसे से अपने चैनल से गायब था और कोई और चैनल बनाया हुआ था, पता नहीं नेकी का रास्ता या क्या, मुझे समझ नहीं आती वो क्या था, मैंने देखा नहीं, हाँ सुना था। और यहाँ इसकी डुगडुगी जो है वो इंग्लिश की माँ बहन कर रही थी, वो कहते हैं ना मदर सिस्टर, वो कर रही थी इंग्लिश की। खैर हमें उससे क्या लेना देना। अब अरे भाई नहीं आती तो मत बोलो, ठीक है। अब अगर मुझे इंग्लिश पूरी नहीं आएगी तो मैं क्यों बोलूँगी और क्यों इंग्लिश की टांगें तोड़ूंगी। अरे भाई हम पाकिस्तानी हैं, हमारी मदर टंग नहीं है, हम रेगुलरली नहीं बोलते। हाँ, जो पाकिस्तानी आउट ऑफ कंट्री होते हैं वो बोलते हैं, उनका वास्ता पड़ता है, इसलिए उनका एक्सेंट अच्छा होता है, उनकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी होती है, उनकी ग्रामर अच्छी होती है। हम लोगों की नहीं अच्छी तो मान लो इस चीज़ को, लेकिन नहीं, चले खैर, इससे क्या लेना देना। अच्छा खैर दोस्तों, चैनल चला रही थी काफ़ी दिन से जो है वो डुगडुगी अकेले और शुएब जो थे वो गायब थे। अब पता चला जी शुएब थे अपनी फ़र्स्ट वाइफ के पास। जी बिल्कुल, इनकी 2 वीडियोज़ आई पिछले 2 दिनों में और उन्होंने कहा कि मैं अपनी फ़र्स्ट वाइफ़ के पास हूँ और मेरा जो बेबी होने वाला था मैंने आप लोगों को बताया था और आप लोगों ने पूछा कि बेबी कहाँ है, तो ये देखें ये रहा मेरा बेबी, इतना बड़ा बेबी जो कि 9 महीने का होने वाला है। अच्छा, ये कहते हैं कि साल पहले मेरी बीवी की रुखसती हुई, मैं उसे रुखसती करवा कर लेकर गया, फिर किसी वजह से जो है वो अलग रहने लगी। अब पता नहीं क्या रियलिटी है, लेकिन यहाँ बहुत सारे झोल हैं, इस कहानी में बहुत से झोल हैं भाई। समझ नहीं आती कि ये इतनी अखबार की तरह सादी और जलेबी की तरह सीधी क्यों है जो ये समझ रहे हैं, हत्ता कि ऐसा नहीं है। इन्होंने जो स्टोरीज़ क्रिएट की आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए, उसमें बहुत सारे झोल हैं दोस्तों। सबसे पहली बात ये कि ये बंदा कल कहता है कि 1 साल पहले मैंने रुखसती करवाई, ब्ला ब्ला ब्ला, और इसके चैनल पर 8 मंथ्स अगो की वीडियोस पड़ी हैं जब ये किसी लड़की के ऊपर पीली चुन्नी डाल के उसको घर ले आया कि ये मेरी बीवी है। अच्छा, पहली बात तो ये कि वो 8 मंथ्स की है। दूसरी बात, जो बेबी इसके गोद में था ये कल दिखा रहा था तो इसने कहा ये 9 महीने का होने वाला है, मतलब रुखसती से 1 महीना पहले की प्रेगनेंसी। समझ नहीं आई बात भाई, शादी को 9 महीने होते और बच्चा पैदा होता तो फिर भी समझ आती, बल्कि 9 महीने पहले की प्रेगनेंसी नहीं, सॉरी 9 महीने पहले की डिलीवरी। देखिए 8 महीने पहले की वीडियो है, ये किसी औरत को ब्याह कर लाता है और आज ये बच्चा दिखाता है 9 माह उम्र का बच्चा, यानी कि जो इसने वो वीडियो अपलोड की थी 8 महीने पहले, उससे 1 महीना पहले बच्चा पैदा हो चुका था। और उस वीडियो के बाद इसने कहा जी मेरी बीवी प्रेग्नेंट है, ये है वो है, जबकि बच्चा दुनिया में मौजूद था। खुद सोचिए इस चीज़ को कि 8 महीने पहले ये एक लड़की दिखाता है, उसको दुल्हन बनाकर दिखाता है कि ये मेरी बीवी है, और 8 महीने बाद ये 9 महीने का एक बच्चा दिखाता है, यानी कि उस 8 महीने की जो इसने वीडियो अपलोड की थी 8 महीने पहले की, उससे 1 महीने पहले ये बच्चा दुनिया में आ चुका था, ये बच्चा पैदा हो चुका था, तो ये एक बच्चे के साथ एक औरत को ब्याह कर लाया था। समझ नहीं आई बात। और दूसरी चीज़, इसने कहा कि ये मेरी फ़र्स्ट वाइफ़ है। उसके अलावा इसने कहा कि ये मेरे बेटे इब्राहिम की माँ है, वो बेटा जो कि अच्छा खासा बड़ा बच्चा है जिसका भी एडमिशन करवाया है स्कूल में इसने, उस बच्चे को इसने अपनी उस औरत के पास छोड़ा हुआ है जिसको ये अपनी बीवी बता रहा है, जिसके पास एक और बच्चा है 9 महीने का, उसके पास इसने इब्राहिम को भी छोड़ा और कहा ये इब्राहिम की माँ है। समझ नहीं आई। 9 महीने पहले 8 महीने पहले उसको शादी करके लाया है, 9 महीने का बच्चा ऑलरेडी उसके पास है, और एक तकरीबन 6-7 साल का बच्चा, 6 साल का बच्चा तकरीबन जो है उसको भी ये उसी औरत का बेटा बताता है और कहता है मेरी पहली बीवी है।
سمجھ نہیں آئی. ایک بچہ پیدا کر لیا، ابراہیم پیدا کر لیا، وہ ہو گیا 5 سال کا، اس کے بعد ہی اس کی رخصتی کروا کے لایا ہے، اور 1 مہینے کا بچہ اس کے ساتھ تھا. مطلب کیا؟ اس نے وہ بیوی اس کے میکے میں رکھی ہوئی تھی، اس نے ازدواجی تعلقات اس کے میکے میں جا کر بنائے تھے اس کے ساتھ، کیونکہ اسے پہلی بیوی بتاتا ہے، اور 6 سال کا بچہ بھی اسی کا بتاتا ہے. یعنی 6 سال پہلے اس نے 7 سال پہلے اس سے شادی کی، اور پھر وہ اپنے میکے میں تھی، اور یہ اس کے میکے میں جا کر اس کے ساتھ جو ہے وہ ریلیشن شپ کرتا رہا. اچھا، اس کے بعد جو ہے یہ اپنی دوسری بیوی جو ڈگڈگی ہے اس کو دوسری بیوی بتاتا ہے، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ ڈگڈگی کی بیٹی کیسے بڑی ہے. ڈگڈگی دوسری بیوی ہے، اور ڈگڈگی کی بیٹی جو ہے وہ ابراہیم سے بڑی ہے. دال میں کالا نہیں ہے فرینڈز، پوری کی پوری دال کالی ہے. ہوگی اس کی بیوی بھی ہو سکتی ہے، یہ اس کے اپنے بچے ہو سکتے ہیں. میں ایسی عورت نہیں ہوں جو میں کہوں یہ بچے ناجائز ہیں اور یہ بچے ان کا باپ کوئی اور ہوگا. نہیں نہیں نہیں، میں کسی سے ڈی این اے رپورٹ نہیں مانگتی. لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ لوگوں کو چونا لگانا کب بند کریں گے؟ آپ لوگ اس قسم کی سٹوریز جھوٹ لانا کب بند کریں گے؟ اتنے مہینے یہ روتا رہا پیٹتا رہا، ستارہ جھوٹی ہے، گھنی ہے، میسنی ہے، بیبی ڈھول ہے، یہ ہے وہ ہے، اور اب خود کیا کر رہا. اور ہاں، مزے کی ایک بات بتاؤں، وہ جس کی ڈگڈگی ہے اس نے اپنے منہ پتہ نہیں کہاں سے مکھی مار کے چپکا لی لپس کے اوپر، اور وہ تل شو کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ تل ہے. پتہ نہیں، آج کل برسات ہے نا تو مکھیاں بہت ہوئی ہوئی ہیں، پتہ نہیں کہاں سے کوئی مکھی اس کے منہ پہ بیٹھی، اور میرا خیال ہے شعیب نے وہیں ایک رکھ کے دی اور وہ مکھی وہیں چپک گئی، اور اس نے کہا یار یہ تو جو ہے وہ ویڈیو میں بڑی پیاری لگ رہی ہے، یہ تو تل لگ رہا ہے میرے منہ پہ. یہیں کہیں ایسا ویسا تو نہیں کیا جو میں بتا رہی ہوں. ستارہ کے لپس کی فلنگ کے اوپر تو اس بندی کو بڑی تکلیف تھی. اب یہ اپنے منہ کے اوپر جس نے مکھی مار کے چپکا لیا، اس کو بھی کلیئر کرنا تھوڑا، اس کے بارے میں بھی بتائے بھائی یہ مکھی کب آئی، کہاں سے آئی، کیسے آ کر بیٹھی، اور اس کو یہاں کس نے قتل کیا، بتانا چاہیے. اور وہ لاش اسے منہ پہ سجا کر بیٹھی ہوئی، اس مکھی کی لاش، لا حول ولا قوت، لا حول ولا قوت، حد ہوتی ہے بھائی. ستارہ کے لپس کے اوپر، ستارہ کی نوز کے اوپر تو اس نے بہت باتیں کی ہیں. اب اپنی اس مکھی کو بھی یہاں کے ڈیفائن کرے، کلیریفائی کرے بھائی، اور اپنے اس بچے کو بھی، جسے میں ناجائز نہیں کہوں گی بھائی، میں تو ناجائز نہیں کہوں گی. اور ہاں دوستوں، میں نے کہا تھا کہ میں ویڈیو کے اینڈ میں بات کروں گی ہیٹرز کے لیے، تو وہ اسی چیز سے ریلیٹ ہوتی ہے. کرما، بالکل آپ سب کا بلیو ہے، ہم سب کا بلیو ہے. آپ لوگ کرما کہتے ہیں، ہم مکافات کہتے ہیں. فرق صرف اتنا، الفاظ الگ ہیں، معنی سیم ہے میرے دوستوں. کرما پلٹتا ہے، لوٹ کر آتا ہے، اور مکافات ہوتا ہے. صرف یہ الگ بات ہے کہ میں اسے یہاں پر بولتی نہیں کہ فلاں کے ساتھ مکافات ہو گیا، کسی کا ناخن ٹوٹ گیا، اف مکافات ہو گیا، اور کسی کو مچھر نے کاٹ لیا، مکافات ہو گیا، کسی کو 1-2 دن کا بخار آ گیا، کرما پلٹ گیا. نا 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 نا، کرما اتنا ہلکا پھلکا نہیں پلٹتا. جب کرما پلٹتا ہے تو اس کی گونج 7ویں آسمان تک جاتی ہے، لوگوں کے بچوں پر اثر پڑتا ہے. ہماری کرنی جو ہے نا، اس کا کرما ہمارے بچے بھرتے ہیں. پھر ہم اپنے بچوں کو دیکھ کر بیٹھ کر رو سکتے ہیں، کر کچھ نہیں سکتے. اللہ ایسی نوبت کسی کے بچوں پر نہ لائے. لیکن یہاں میں کچھ لوگوں کو اتنا ضرور کہوں گی کہ مکافات سے ڈریں، کرما سے ڈریں. بقول آپ لوگوں کے مکافات ہو گیا، مکافات ہو جاتا ہے، مکافات ہو جائے گا. تو میں یاد دلا دوں کہ میں نے کیا کہا تھا، کہ مجھ میں اور آپ میں بہت فرق ہے. یہی تو انتر ہے آپ میں اور مجھ میں. یہی کہا تھا نا میں نے. یاد ہوگا ان لوگوں کو، ان ہیٹرز کو، جن کو میں نے کہا تھا کہ مجھ میں اور آپ میں بہت فرق ہے. جی فرینڈز، میرے کچھ ہیٹرز بھی ہیں جنہیں میں نے یہ بات کہی تھی کہ آپ میں اور مجھ میں جو فرق ہے انشاءاللہ یہ آخر تک قائم رہے گا. بھلے سے آپ مجھے کاپی کر لیں، بھلے سے میرے تھمبنیلز کو کاپی کر لیں، میرے سٹائل کو کاپی کر لیں، لیکن مجھ میں اور آپ میں جو انتر ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا. کیونکہ کرما پلٹتا ہے. بس فرق صرف اتنا ہے کہ آپ آ کر یہاں گنگناتے ہیں جو کہ کرما نہیں ہوتا اس پہ، اور ہم یہاں خاموشی سے تماشا کرتے ہیں جو کہ کرما ہوتا ہے. اچھا دوستوں،
اب میں لوں گی آپ سب سے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ریئیکشن میں ملاقات ہوگی۔ جاتے ہوئے ہمیشہ کی طرح کہوں گی، چینل پر جو لوگ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صفت مردوں عورتوں سے رکھے ہمیں اور ہماری پیاری فیملیز کو محفوظ، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔